अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इकराम लोहिया। आज इस वीलॉग में ख़ुसूसी तौर पर बात की जाएगी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले से कि अब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के नए प्लान्स क्या हैं, और उसके साथ साथ शेर अफजल मरवत है, उनकी जानिब से भी एक बयान बड़ा अहम सामने आया, उसके ऊपर बात की जाएगी। और वीलॉग के आखिरी हिस्से में पाकिस्तान के जो वज़ीर-ए-आज़म और पंजाब की जो वज़ीर आला हैं, वो इस वक्त सऊदी अरब में हैं। 3 रोज़ा दौरे पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ जो हैं वो दौरा सऊदी अरब के ऊपर हैं। इसके ऊपर भी मुख्तसरन जो है वो वीलॉग के आखिरी हिस्से में बात की जाएगी। सबसे पहले हिस्से में जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले से बात की जाएगी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का अब प्लान क्या है और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो क्या करने जा रही है। क्योंकि अभी ईद आ चुकी है और ईद के दिन जो हैं वो 2-4 ही रह चुके हैं, और ईद की आमद के बाद ईद के बाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है उसका क्या लाएअमल होगा और क्या प्लान्स जो हैं वो तरतीब दिए जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले से, और उन पर अमल दरामद जो है वो कैसे किया जाएगा, इसके ऊपर जो है वो सबसे पहले बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जानिब से इस वक्त जो है वो एक फ़ैसला किया गया है कि वो ईद के बाद जो है वो बड़े जलसे करने जा रहे हैं। अब देखना ये होगा कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो ईद के बाद जलसे करेगी तो क्या उनको जलसे करने की इजाज़त दी जाएगी। देखिए, एक तरफ जो है वो 9 मई के जब वाक़यात हुए उसके बाद से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो ज़ेर-ए-ताब है, और उन्हें खुलकर जो है ना जलसे करने दिए जा रहे हैं, ना दीगर उनकी एक्टिविटीज़ जो हैं वो इतनी ओपनली जो है वो हमें देखने में नज़र नहीं आती। उससे कबल भी मैंने यूट्यूब पर भी आपको एक वीलॉग जो है वो भी दिखाया था, जिसमें एक पीटीआई जो सेक्रेटेरिएट है, सेंट्रल सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद में, वहाँ पर एक मीटिंग थी, मीटिंग अरेंज की गई थी, और उसमें इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से वो मीटिंग थी। और जब वो मीटिंग का टाइम हुआ तो हम लोग जब पीटीआई सेंट्रल सेक्रेटेरिएट पहुंचे तो वहाँ पर पुलिस की जानिब से नाके लगाकर और उस दिन उनको मीटिंग वहाँ पर नहीं करने दी गई। तो कहने का मकसद ये है कि ये वो सारी सूरत हाल है जो अभी तक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को जो है वो फेस करना पड़ी थी। लेकिन अब जो है वो हालात पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक तरफ तो बानी पीटीआई इमरान खान जो हैं उनको रिलीफ जो है वो अदालतों से मिलना शुरू हो चुका है। देखिए, ये जो रिलीफ मिलने का सिलसिला है ये ईद के बाद और ज़्यादा बढ़ जाएगा, और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो बानी चेयरमैन इमरान खान हैं उनके बाहर आने के चांसेस जो हैं वो मज़ीद बेहतर होते जा रहे हैं और मज़ीद बढ़ते जा रहे हैं। अब इसके पीछे भी बहुत सारी अवामिल शामिल हैं, लेकिन सबसे पहले जो है वो हम जिक्र करेंगे जो अभी प्लान्स जो मुरतब किए गए हैं पीटीआई की जानिब से ईद के बाद वो क्या करने जा रहे हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। उसके बाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो बानी चेयरमैन इमरान खान हैं उनके बाहर आने के चांसेस के हवाले से जो है वो बात की जाएगी। अब सबसे पहले वो जिक्र करते हैं उनके प्लान्स के हवाले से कि पीटीआई के इस वक्त प्लान्स क्या हैं, वो आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का ईद के बाद बड़े जलसे करने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सीनियर रहनुमा जो हैं अली मोहम्मद खान ने कहा है कि ईद के बाद बड़े जलसों की तरफ जाएंगे। ये अली मोहम्मद खान की जानिब से एक बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि जलसों के साथ पुरअमन एहतजाज भी हमारा हक है। जलसा या एहतजाज प्रेस क्लब या किसी भी पब्लिक मकाम पर किया जाएगा। अब ये फैसला जो है वो बाकी है, लेकिन ये जो बड़े बड़े जलसे जुलूस हैं और उसके साथ साथ एहतजाजी काज जो हैं वो दी जाएंगी, और ईद के बाद जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ दोबारा से कोशिश करेगी कि वो जलसों और एहतजाजों की तरफ जो है वो जाए। पीटीआई रहनुमा ने कारकुनान को खबरदार करते हुए ये भी कहा कि कारकुनान किसी को मौका ना दें कि 9 मई वाले ड्रामे का मामला हो, और इस वजह से अब कारकुनान के दरमियान भी एक थोड़ा सा एक खौफ और हरास जो है वो पाया जाता है। खौफ और हरास की वजह ये है कि क्योंकि 9 मई के जो वाक़यात हैं और उससे अभी तक मुल्ज़िमान जो हैं वो जेलों के अंदर हैं, और उन कुछ को सज़ाएँ जो हैं वो भी काफ़ी सख्त दी जा चुकी हैं, और इस हवाले से जो है वो कारकुनान थोड़े से डर भी रहे हैं कि इस दफ़ा क्या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हवाले से अगर कोई भी जलसा होता है और उसमें जाते हैं तो क्या किया जा सकता है हुकूमत की जानिब से या पुलिस की जानिब से, उनके साथ क्या सलूक जो है वो बरता जाता है। ये भी एक खौफ जो है उसकी लहर भी पाई जाती है। इसके अलावा जो है वो एक प्रोग्राम जो है उसमें भी गुफ्तगू की है पीटीआई के रहनुमा अली मोहम्मद खान ने कहा कि बानी पीटीआई इमरान खान के खिलाफ गलत मुकदमात वापस होने चाहिए, जो गलती की गई है इसे ठीक होना चाहिए। आम इंतखाबात में धांधली का इल्ज़ाम लगाते हुए उन्होंने मुतालबा किया कि सुप्रीम कोर्ट को इंतखाबी धांधली पर अज़ खुद नोटिस लेना चाहिए। एक जानब जो है अज़ खुद नोटिस की बात करें तो दूसरी जानब उसी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो एक फ़ैसला दिया गया था जिसमें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को इंतखाबात में कौमी उनका जो इंतखाबी निशान बल्ला
معاملہ ہے وہ نہیں دیا گیا تھا، تو اس کے اوپر جو ہے وہ سپریم کورٹ کے حوالے سے عدم اعتماد جو ہے وہ بھی ظاہر کی گئی تھی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے. لیکن اب یہی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ عدالت عظمیٰ جو ہے وہ اس سے امید بھی وابستہ کر رہی ہے اور یہ بھی کہہ رہی ہے کہ جو دھاندلی ہوئی ہے اس حوالے سے جو ہے وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کے اوپر سو موٹو نوٹس لے. اب معاملہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کچھ بہتری کی طرف جا رہی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی چیئرمین عمران خان ہیں ان کے حوالے سے بھی جو کیسز ہیں ان میں بھی ان کو ریلیف ملنا شروع ہو چکا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم نے دیکھا کہ کافی کیسز ہیں جس میں تو شخانہ کا کیس ہے اور دیگر سائفر کیسز ہیں، ان میں بھی ریلیف جو ہے وہ جلد ملے گا. اس کے پیچھے بھی کچھ ایسی ریزنز ہیں کہ یہ ریلیف کیوں مل رہا ہے. دیکھیں اب یہ جو گیم ہے یہ تھوڑی سی سمجھنے والی گیم ہے. ایک جانب جو ہے وہ اس وقت حکومت جو ہے وہ پرائیویٹائزیشن کی جانب جا رہی ہے. یہ سارا جو مال مدعا پرائیویٹائزیشن کا ہے یہ موجودہ حکومت یعنی کہ نون لیگ کے اوپر جو ہے وہ جا رہا ہے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے اتنا ساتھ نہیں دے رہی. گزشتہ جو دور گزرے ہیں اس میں بھی ہم نے یہ دیکھا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ پرائیویٹائزیشن اور لوگوں کے روزگار کے حوالے سے جو بڑا کنسرن ان کا رہا ہے. لیکن اب یہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات ہیں اور آئی ایم ایف کی جانب سے یہ جو امداد ملتی ہے، جو ڈالرز ملتے ہیں، اس کے بدلے میں جو ان کی ریکوائرمنٹس پوری کرنی ہوتی ہیں اس میں اداروں کی جو پرائیویٹائزیشن ہے، جس میں پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن جو ہے وہ 1-2-1.5 ماہ میں مکمل کر لی جائے گی اور پی آئی اے کو پرائیویٹائز کر دیا جائے گا. اس کے بعد جو ہے اب اگلا مرحلہ جو ہے وہ سرکاری سکولوں کو جو ہے وہ این جی اوز کو دینے کا معاملہ ہے. دیکھیں اب یہ جو تعلیم ہے وہ بھی اب میرے خیال میں شاید عام اور غریب عوام سے جو ہے وہ چھین لی جائے گی. عام اور غریب آدمی جو ہے وہ پہلے بھی پس چکا ہے اور کافی زیادہ مشکلات کا انہیں سامنا ہے، لیکن اب تعلیم کے حوالے سے بھی وہ بچوں کو سرکاری سکولوں میں جیسے وہ فری میں پڑھا رہے تھے اب وہ بھی شاید ناممکن ہو جائے گا. کیونکہ جب این جی اوز کے پاس اسکول چلے جائیں گے تو اس کے بعد کیا طریقہ کار ہوگا حکومت کی جانب سے اور کیا شیڈول کا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا کہ اب حکومت جو ہے اس کے لیے کیا پلان لے کے آتی ہے. لیکن یہ باتیں اس وقت فائنلی چل رہی ہیں کہ اب تعلیمی ادارے جو ہیں ان کو بھی این جی اوز کو دیے جائیں گے اور وہ بھی پرائیویٹ کیے جائیں گے. اور دیکھیں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ابھی بھی پرائیویٹ سکولز میں اپنے بچوں کو افورڈ نہیں کر پا رہے اور ان کو پڑھا نہیں سکتے اور وہ اس وجہ سے سرکاری سکولز میں فری میں تعلیم دلواتے ہیں. اور گاؤں دیہاتوں میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پر زیادہ تر ہوتے سرکاری سکولز ہیں. اگر کیا وہ پرائیویٹ سکولز ہو جاتے ہیں تو اس کی وجہ سے عام عوام اور خاص طور پر ایسا طبقہ جو فیس افورڈ نہیں کر سکتا بچوں کے حوالے سے اور جن کے زیادہ بچے ہیں تو ان کے لیے کافی زیادہ مشکلات جو ہیں وہ اس حکومت میں کھڑی کی جا سکتی ہیں. اب تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے رہنما شیر افضل مروت ہیں، ان کی جانب سے بیان دیا گیا ہے کہ وہ اب پاکستان تحریک انصاف کے جو پی ٹی آئی کے جو رہنما شیر افضل مروت ہیں انہوں نے کہا ہے کہ پارٹی کے خلاف سے متعلق بیانات نہ دینے کا اعلان جو ہے وہ کرتے ہیں. اور اپنے ایک بیان میں شیر افضل مروت نے یہ کہا کہ 2 ماہ سے میڈیا پر پی ٹی آئی میں اختلافات کا گیم جو ہے وہ چلایا جا رہا ہے. ان معاملات میں مجھے اپنی بھی غفلت نظر آئی ہے اور انہوں نے کہا کہ اب وہ ذمہ داری کا جو ہے وہ کردار ادا کریں گے اور وہ ایسے بیانات سے جو ہے وہ گریز کریں گے. اب شیر افضل مروت کی جانب سے دیکھا جاتا ہے کہ وہ کب تک جو ہے وہ جو پارٹی کے حوالے سے جو بیانات ہیں ان کے اوپر وہ کنٹرول پر کر پاتے ہیں. اب تھوڑا سا ذکر کرتے ہیں وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ دورہ سعودی عرب پر ہیں اور 3 روزہ دورہ سعودی عرب جو ہے وہ وزیر اعظم کا جاری ہے. اور اس وقت وزیر اعظم جو ہے وہ روزہ رسول پر انہوں نے حاضری دی ہے اور ملکی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئی ہیں. اور وزیر اعظم ممبئی کی سعادت حاصل کرنے کے لیے سعودی عرب گئے ہوئے ہیں جہاں انہوں نے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دیتے ہوئے ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی ہیں. اور انہوں نے فلسطین اور مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کے حق میں بھی دعائیں کی ہیں. یہ وہاں سے جو ہے وہ خبر آئی ہے اور کہ وزیر اعظم جو شہباز شریف ہیں وہ اس وقت انہوں نے عمرہ ادا کیا ہے اور وہ سعودی عرب کے دورے پر ہیں. جبکہ ان کے ہمراہ جو ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز جو ہیں وہ بھی ان کے ساتھ موجود ہیں اور مریم نواز نے بھی روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی ہے. جبکہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو ہے وہ دعائیں بھی مانگی گئی ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے اور وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے بھی. اور اللہ تعالیٰ ان دعاؤں میں جو ہے وہ برکت ڈالے اور ہمارے ملک کے لیے آسانیاں اور ہمارے ملک کے لیے جو مشکل حالات ہیں ان سے ہمیں نکالے. اب دعاؤں میں کتنا تاثیر ہوتی ہے جو ابھی ہمارے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ وہاں پر پہنچے ہوئے ہیں تو اس کے لیے اچھی امیدیں جو ہیں وہ ہم دیکھ سکتے ہیں. اور دوسری جانب جو ہے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت مشکلات سے نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور میں آج اس ویلاگ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس وقت جیسے یہ ادارے پرائیویٹائزیشن کی جانب مکمل ہو جائیں گے اور یہ
तमाम मामलात होंगे, और साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान जो हैं उनको जब रिलीफ दिया जा रहा है तो उनको मज़ीद रिलीफ दे के जब वो बाहर आएंगे तो फिर इस हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज जो होगा इमरान खान से जो है निपटना होगा, क्योंकि अब इमरान खान जैसे ही जेल से बाहर आएंगे उसके बाद जो है उनको रोकना जो है वो मुमकिन नहीं रहेगा। आवाम जो है इस वक्त बड़ी शिद्दत से इंतज़ार कर रही है, और ऐसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर्स इस वक्त इमरान खान के बाहर आने का इंतज़ार कर रहे हैं, तो जब वो इमरान खान बाहर आ जाएंगे तो उसके बाद जो है वो हुकूमत के लिए बड़ा एक टफ़ और चैलेंजिंग सिचुएशन जन्म लेगी कि वो इमरान खान से कैसे निपट सकेंगे और उनको कैसे जो है वो सिर्फ अपोजिशन तक ही महदूद रखेंगे। ये ना हो कि वो इमरान खान वापस जेल से निकलते ही जो है वो इस हुकूमत का तख्ता पलट दे, और कुछ महसूस ऐसा ही हो रहा है, कुछ हलकों की जानिब से कुछ ऐसी ही वाइब्स जो हैं वो आ रही हैं कि अब अगर इमरान खान जेल से निकलते हैं तो इस हुकूमत का तख्ता पलटने में कुछ देर नहीं होगी। अब इसमें जो पेश गोई है कितनी सदाकत होती है तो ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। मेरा ये खुसूसी व्लॉग आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट्स के ज़रिए आगाह कीजिएगा। अल्लाह ने के बाद।